अस्सलाम वालेकुम, मेरे यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरी शादी जिस लड़के से हुई मैंने उसे नहीं देखा था, इसलिए जब मैं ससुराल आई तो मैंने इसे पहली बार देखा। वो मुझे पसंद आया था, लेकिन इसने पहली रात ही मुझसे कह दिया कि तुम इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगी। मैंने इसकी बात मान ली, मगर 1 हफ्ते के बाद ही मैं इस कमरे से तंग आ गई। एक दिन जब मेरा शौहर बाहर निकला तो मैं कमरे से बाहर निकल आई। वो सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर चली गई। एक कमरे में गई तो मैंने देखा वहाँ बेड पर मेरा शौहर सोया हुआ था। मैं शरारतन उसके पास लेट गई, मगर वो मुझे अपने इतने करीब देखकर उछल पड़ा और एक ऐसा लफ्ज़ कह दिया जिसे सुनकर मैं सकते नहीं आ गई, क्योंकि इससे तो हमारी तलाक। मेरा नाम सिद्रा था और मेरा ताल्लुक़ एक गरीब घराने से था, मगर इसके बावजूद मेरे बड़े अच्छे रिश्ते आते थे, क्योंकि मैं बहुत खूबसूरत और फैशनेबल थी। यूँ तो मेरे अब्बू की तनख्वाह बहुत कम थी, मगर इसके बावजूद इसने मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी थी, क्योंकि मैं इसकी इकलौती बेटी थी, जबकि मेरे 2 ही भाई थे जो कि अधूरी तालीम के बाद कहीं न कहीं काम कर रहे थे। अलबत्ता मैंने एफ़ए मुकम्मल कर लिया और इन दिनों अपनी एक सहेली के पार्लर में काम करती थी। दरअसल काम करना तो एक बहाना था, क्योंकि मैं वहाँ इसलिए जाती थी ताकि अपने हुस्न को निखार सकूं, क्योंकि मैं जानती थी कि आजकल के लड़कों को खूबसूरत और फैशनेबल लड़कियां पसंद थीं। इसलिए मैंने अब्बू से इजाज़त लेकर काम शुरू कर दिया। यूँ तो मेरे बड़े अच्छे अच्छे रिश्ते आते थे, मगर कोई ना कोई बात ऐसी हो जाती कि अब तक शादी नहीं हो रही थी। इसलिए तो मैं यहाँ पार्लर में टाइम पास कर रही थी। मुझे नहीं मालूम था कि मुझे यहाँ अच्छा रिश्ता मिलने वाला है। फिर कुछ यूँ हुआ कि पार्लर में एक औरत आई। इसने मुझे देखा तो झट मेरी पार्लर वाली के पास बैठ गई और उससे मेरा सारा पता करा लिया। इसके जाने के बाद मेरी सहेली कहने लगी, लगता है तुम इसे पसंद आ गई हो, देखना किसी दिन तुम्हारा रिश्ता लेकर आ जाएगी। ये बात सुनकर मैं मुस्कुरा दी। मैं इतनी खूबसूरत थी कि जो भी मुझे देखता फ़ौरन पूछ लेता, क्या तुम कुंवारी हो? और यूँ ही मैं हाँ कहती तो वो रिश्ता लेकर मेरे घर पहुँच जाते थे। इस बार भी ऐसा ही हुआ था। वो औरत अभी अगले दिन ही रिश्ता लेकर मेरे घर पहुँच गई और जाते ही मेरी माँ से मेरा हाथ मांग लिया। इसने बताया कि वो अपने भाई के लिए रिश्ता लेकर आई, जबकि इसके वालिदैन का इंतकाल हो चुका था। इसने अम्मी से कहा कि हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, इसलिए आप लोग हमें बस अपनी बेटी दे दें। ये सुनकर मेरे वालिदैन खुश हो गए, क्योंकि हम बहुत गरीब थे, हमारे पास जहेज़ देने को कुछ नहीं था। लिहाजा मेरे वालिदैन ने इस रिश्ते के लिए फ़ौरन हाँ कह दी। रिश्ता तय होते ही मेरी नंद ने कहा, हम शादी के इंतज़ामात मुकम्मल करके आप लोगों को इत्तला देंगे, तब तक आप भी शादी की छोटी मोटी तैयारियां कर लें। यह सब सुनने की देर थी कि मुझे तो बेहोशी के दौरे पड़ने लगे, क्योंकि मैं तो चाहती थी कि मैं अपने शादी वाले दिन सबसे खूबसूरत और प्यारी लगूं। इसलिए मुझे 1 महीना बहुत कम लग रहा था और अभी मैंने बहुत सारे काम करने थे। मेरी सहेली ने मेरी बेताबी देखी तो हंसने लगी और कहा कि तुम तो पागल ही हो गई हो, तुम इतनी खूबसूरत हो, भला तुम्हें ये सब करने की क्या ज़रूरत है? मगर मैंने इसे कहा, अरे पागल, तुम्हें क्या पता, खूबसूरत खूबसूरत लड़कियां सबको अच्छी लगती हैं। और फिर तुमने तो मेरी नंद देखी है, वो कितनी मॉडर्न और प्यारी है। इसने किसी पार्टी पर भी जाना हो तो वो तुम्हारे पार्लर में तैयार होने आती है। ये सुनकर उसने कहा, हाँ ये बात तो तुम्हारी सच्ची है। मेरी बात की तायद की तो मैंने जल्दी जल्दी अपनी तैयारी शुरू कर दी। फिर एक दिन मेरी नंद आई और उसने मेरे वालिदैन से कहा कि आज मैं आपकी बेटी को शॉपिंग पर लेकर जाना चाहती हूँ। ये सुनकर मेरी अम्मी ने कहा, अब ये तुम्हारी भाभी है, तुम्हें हमारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं। ये सुनकर मैं तैयार होने चली गई, क्योंकि मैं जानती थी मेरी नंद मुझे किसी बड़े शॉपिंग मॉल में लेके जाएगी, इसलिए मैं खूब तैयार हो गई। इस दिन मैंने दिल खोल कर शॉपिंग की, क्योंकि मेरी नंद ने पैसे पानी की तरह बहाया। इसी तरह मैं शॉपिंग करती रही और महीना गुजरने का पता ही नहीं चला और मेरी शादी का दिन आ गया। इस दिन मैं बहुत प्यारी लग रही थी और सब लोग दिल खोल कर मेरी तारीफ़ कर रहे थे। मेरी शादी जिस लड़के से हुई मैंने इसे नहीं देखा हुआ था, इसलिए जब मैं ससुराल आई तो मैंने इसे पहली बार देखा और वो मुझे पसंद आया। लेकिन इसने पहली रात ही मुझसे कह दिया कि तुम इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगी। यह सुनकर मैं बहुत परेशान हो गई, क्योंकि
میں نے سنا تھا کہ میرے سسرال والوں کا بنگلہ بہت خوبصورت تھا۔ میں نے تو سوچا تھا میں اپنے گھر سے پہلی فرصت میں ہی دیکھوں گی، مگر یہ تو میرے ساتھ بہت برا ہونے لگا تھا۔ مگر میں نے اپنے شوہر کی یہ بات مان لی، کیونکہ اس گھر میں میرا پہلا دن تھا، اس لیے میں نہیں چاہتی تھی کہ میری کوئی بات میرے شوہر دانیال کو بری لگے۔ اسی لیے میں نے صبر کر لیا، اور ساتھ ہی میں نے یہ بھی سوچ لیا کہ جلد اپنے شوہر سے اس سلسلے میں بات کروں گی۔ خیر وہ رات تو بڑی اچھی گزر گئی، اور صبح میں جاگی تو میرا شوہر میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں دیکھ کر شرما گئی۔ اس نے مجھ سے پوچھا، کیا تم میرے ساتھ خوش ہو؟ اگرچہ ہمارا ساتھ ایک دن پرانا تھا، مگر اس نے مجھے جو محبت دی، مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں صدیوں سے اس کے ساتھ رہتی آ رہی ہوں۔ اس لیے میں نے دانیال کے پاس آ کر کہا، ہاں میں تمہارے ساتھ بہت خوش ہوں۔ یہ سن کر دانیال نے مجھے اپنی باہوں میں لے لیا۔ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی، یہ زندگی کتنی حسین ہے، کاش یہ وقت یہیں ٹھہر جائے اور ہم ایک دوسرے کو پیار کرتے رہیں۔ مگر وقت جلدی بیت گیا، اور مجھے یہاں آئے ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا۔ میرا شوہر صبح ہوتے ہی کمرے سے نکل جاتا، اور پھر 2 بجے کے قریب آتا۔ اس کے آتے ہی ہمارا کھانا بھی کمرے میں لگ جاتا۔ اس دوران میں اپنی امی کے گھر بھی جا چکی تھی، مگر میں نے ابھی تک یہ گھر مکمل طور پر نہیں دیکھا تھا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میرا شوہر مجھ سے چھپانا چاہتا ہو۔ تبھی تو اس نے مجھے منع کیا تھا کہ کمرے سے باہر نہ نکلو۔ یہی وجہ تھی کہ مجھے تجسس ہوا۔ کہنے لگا، آخر اس کے پیچھے کیا راز ہوگا؟ یہ خیال آتے ہی میں نے چوری چپکے یہاں سے نکلنے کا پلان بنا لیا۔ میں نے دیکھ لیا کہ میرا شوہر دوبارہ 2 بجے کمرے میں آتا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ اس کے کمرے سے نکلتے ہی باہر چلی جاؤں گی، اور 2 بجے سے پہلے واپس کمرے میں آ جاؤں گی، کیونکہ میں اس کمرے سے تنگ آ چکی تھی۔ پلان کے مطابق دوسرے دن جب میرا شوہر باہر نکلا تو میں بھی کمرے سے باہر نکل آئی۔ میں نے دیکھا کہ ہمارا پورشن بھی بہت خوبصورت تھا، مگر یہاں مجھے کوئی دکھائی نہیں دیا، اس لیے میں سیڑھیاں چڑھ کر اوپر والے پورشن میں آ گئی۔ یہاں بہت سارے کمرے تھے، اور میں اندازاً ایک ایک کمرہ کر کے جھانکنے لگی۔ زیادہ تر کمرے خالی ہی تھے، مگر میں نے ایک کمرے میں جھانکا تو میں نے دیکھا کہ وہاں بیڈ پر میرا شوہر سویا ہوا تھا۔ ارے دانیال یہاں کیا کر رہا ہے؟ میں اپنے شوہر کو دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ یہ ابھی تو نیند سے جاگا تھا، اسے یہاں آ کر پھر نیند آ گئی۔ نہ جانے کیوں اپنے شوہر کو اس انداز میں سوتا دیکھ کر مجھے پیار آ گیا، اور میں آگے بڑھی، اس کے ماتھے پر بکھرے بالوں کو ہٹایا اور اسے چوم لیا، اور پھر میں نے شرارتاً اس کے پاس لیٹ گئی، تب تک شاید اس کی نیند ٹوٹ چکی تھی۔ مگر نہ جانے کیا ہوا، وہ مجھے اپنے اتنے قریب دیکھ کر اچھل پڑا۔ ارے بھابی، تم اس وقت میرے پاس، وہ مجھ سے دور ہو گیا، جبکہ میں تو لفظ بھابی بھی کہنے پر ہکا بکا رہ گئی، کیونکہ اس سے تو ہماری طلاق ہو سکتی تھی۔ وہ میرا شوہر تھا، مگر یہ مجھے ایسے کیوں پکار رہا تھا؟ میں تو رونے کے قریب ہو گئی۔ ہوش میں آؤ دانیال، میں تمہاری بھابی ہوں، بیوی ہوں۔ یہ تم مجھے بھابی کیوں کہہ رہے ہو؟ یہ سن کر دانیال ہنسنے لگا، اور پھر میز پر پڑا اپنا موبائل اٹھا کر کچھ ٹائپ کیا۔ میں اسے حیرانی سے دیکھنے لگی کہ وہ کیا کر رہا تھا۔ میں اسے دیکھنے لگی، تب اس کمرے کا دروازہ کھلا، اور دانیال کی شکل کی ایک اور لڑکا میرے کمرے میں آ گیا۔ اس نے آتے ہی مجھے ڈانٹ کر کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ اپنے کمرے سے باہر مت نکلنا۔ میں نے اسے حیرانی سے دیکھا، اور اس سے پہلے کہ میں دو دانیال دیکھ کر بے ہوش ہو جاتی، پہلے والے لڑکے کو مجھ پر ترس آ گیا، اور کہنے لگا، بھابی میں دانیال کا بھائی کمال ہوں، اور ہم دونوں ہم شکل ہیں۔ یہ سنتے ہی مجھے ساری بات سمجھ آ گئی۔ تبھی میرے شوہر نے کہا تھا کہ اسی لیے تو میں نے تمہیں کہا تھا کہ ابھی تم کمرے سے باہر مت نکلنا، کیونکہ میں چاہتا تھا تم پہلے اپنے شوہر کو اچھی طرح پہچان لو۔ یہ سن کر مجھے ساری بات سمجھ آ گئی۔